और रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इमरान खान के बेटे कासिम खान ने अमेरिका पहुँचने के बाद अपने वालिद से मंसूब एक एक्स अकाउंट पे पोस्ट किया है, जिसमें ये कहा गया है इमरान खान की तरफ से कि वो गिव अप नहीं करेंगे, वो सरेंडर नहीं करेंगे। तो इस प्रोग्राम में जो बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, वो ख़बर नाज़रीन ये है कि इमरान खान का आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ से रब्ता, और इस रब्ते में इमरान खान ने दोनों रहनुमाओं तक क्या पैगाम पहुंचाया, ये पैगाम कौन लेके आया, और इस रब्ते का जो इमरान खान ने आर्मी चीफ के साथ किया, आर्मी चीफ के साथ शहबाज शरीफ के साथ किया, मैं आपको ख़बर ये देने जा रहा हूँ कि जो इमरान खान के बेटे कासिम कह रहे हैं कि उनके वालिद की ट्रेनिंग ऐसी हुई है कि वो खून के आखिरी कतरे तक, आखिरी सांस तक वो लड़ेंगे, गिव अप नहीं करेंगे। तो ख़बर आपको इस प्रोग्राम में ये देने जा रहा हूँ कि इमरान खान साहब गिव अप कर चुके हैं। इमरान खान ने सरेंडर कर दिया है। गिव अप करने और सरेंडर करने के बाद ये रब्ता इमरान खान ने आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ के साथ किया है। तो इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। कुछ और भी अहम हैपनिंग्स हैं, उनकी तफसीलात पर भी बात होगी। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे कि कल इमरान खान की अडयाला जेल में किसके साथ मुलाकात होगी। तो इस खबर से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। थोड़ा सा पस मंज़र आपको बताता जाऊं तो आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करती है, प्रोटेस्ट करती है कि देखें जी, खान साहब के साथ मुलाकात नहीं होती। आप ज़रा कुछ अरसा पीछे चले जाएं। जब इमरान खान के ख़िलाफ़ इद्दत निकाह का मुकदमा था, जब इमरान खान के ख़िलाफ़ साइफ़र का मुकदमा था, जब इमरान खान के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा था, जब इमरान खान के ख़िलाफ़ तोशाखाना 1 का मुकदमा, चारों केसेस के जो ट्रायल हैं वो जेल प्रोसीडिंग हुई हैं, जेल ट्रायल हुए हैं। इमरान खान की वकला के साथ रोज़ाना मुलाकात होती थी। एक नहीं, इमरान खान साहब के लीगल टीम में आधे दर्जन से ज़्यादा बल्कि दर्जन भर वकला हुआ करते थे। पूरा एक मजमा अडयाला जेल में खान साहब के वकला का होता था, और उस वक्त एतराज़ ये होता था कि रोज़ाना की बुनियाद पे इमरान खान साहब के केसेस को क्यों प्रोसीड किया जा रहा है। इस वक्त अदालतों में इमरान खान के 2 केसेस पेंडिंग हैं, जो बड़े केसेस जिनका जेल ट्रायल होता है, जिसमें एक तोशाखाना 2 का मुकदमा है, दूसरा GHQ रावलपिंडी का मुकदमा है। अब पिछले कुछ अरसे से इन मुकदमात की समाअत में प्रोसीडिंग में तातुल आया है। अब तातुल आने पे तहरीक इंसाफ वाले अब ये कहते हैं कि इन केसेस की समाअत क्यों नहीं होती। इन केसेस में की समाअतों में, हेयरिंग्स में, प्रोसीडिंग में तातुल क्यों आया है। यानी पहले रोज़ाना पे एतराज़ था, अब तातुल पे एतराज़ है। लेकिन चलें, ये एतराज़ात अपनी जगह पे, कल क्या होने जा रहा है इस पे बात कर लेते हैं। तो इमरान खान साहब के खिलाफ जो तोशाखाना 2 का मुकदमा है, जिसमें बुशरा बीबी साहबा भी मुलजमा हैं, इस केस की कल जेल प्रोसीडिंग को फिक्स कर दिया गया है। ना सिर्फ जेल ट्रायल को फिक्स किया गया है, बल्कि जो जज साहब हैं शाहरुख अंजुमन साहब, उनके कोर्ट स्टाफ की तरफ से दोनों साइड के जो लीगल टीम्स हैं, जो वकला हैं, जो मुतलका फरीकैन हैं, चाहे इमरान खान की साइड है चाहे प्रोसिक्यूशन की साइड है, दोनों को टेलीफोनिकली आगाह कर दिया गया है कल की हेयरिंग के हवाले से। वैसे कल इमरान खान साहब की मामूल की मुलाकात का दिन भी है। मामूल की पार्टी रुफ़का के साथ मुलाकात का दिन कल का मुख्तस है। लेकिन अगर कल ये जेल ट्रायल हो जाता है, जेल प्रोसीडिंग हो जाती है, तो पार्टी रुफ़का की मुलाकात हो ना हो, लेकिन जो लीगल टीम में पार्टी के वकला हैं, वकला रहनुमा हैं, उनकी खान साहब के साथ मुलाकात का गालिब इम्कान है। अनटिल अनलेस, जब तक मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं, अब तक कोई तब्दीली, कोई ऐसी कोई हैपनिंग नज़र नहीं आ रही कि कल की जो जेल प्रोसीडिंग है उसको कैंसिल किया जाए। अभी तक ऐसा कोई ऑर्डर, कोई कोर्ट स्टाफ की तरफ से किसी साइड को आगाह नहीं किया गया। यानी प्रोसीडिंग कल के इंटैक्ट है, और कल की प्रोसीडिंग होगी तो सलमान सफदर साहब जाएंगे,
नईब हैदर पंजोता साहब जाएंगे, चौधरी ज़हीर अब्बास साहब जाएंगे, इमरान खान की हमशीरगान पहले भी जाती रहीं, अब भी शायद 2 हमशीरगान तो चले जाएं। बैरिस्टर गौर साहब जाएंगे, अली ज़फ़र साहब जा सकते हैं, सलमान अकरम राजा का नाम भी है। तो कल बड़ी मुलाकात इमरान खान की अडयाला जेल में हो सकती है। अब नाज़रीन बात कर लेते हैं इमरान खान साहब के गिव अप करने की, इमरान खान की तरफ से आर्मी चीफ और शहबाज शरीफ के साथ रब्ते की। लेकिन इससे पहले नाज़रीन, जो कासिम खान ने अमेरिका से ट्वीट किया है, ये ट्वीट मैं पढ़ना चाहूँगा। मुझे आपकी इजाज़त चाहिए। आपकी इजाज़त से इस ट्वीट में नाज़रीन ये लिखा गया है, वैसे तो अब ट्विटर का नाम चेंज होकर एक्स हो चुका है, लेकिन हमें वही पुराना नाम ही ज़्यादा पसंद है, तो हम ट्वीट और ट्विटर ही कहते हैं। तो कासिम खान का जो अकाउंट है उससे उर्दू में ट्वीट किया गया है, और उर्दू में ट्वीट करना सवाल ये पैदा करता है, क्या कासिम खान को उर्दू आती है? बोलना शायद आती हो, क्या लिखना आती है? नहीं आती। बिलावल भुट्टो ज़रदारी पे एतराज़ होता था कि ये कैसी उर्दू बोलता है, तो कासिम खान के बेटे की अभी तक कोई ऐसी वीडियो नहीं जिसमें उर्दू बोल रहे हैं, वो प्योर ब्रिटिश एक्सेंट में बात करते हैं। लेकिन अब उनके अकाउंट से उर्दू में ट्वीट्स हो रही हैं, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी। क्या लिखा गया नाज़रीन? हमारे वालिद ने इस मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, अपनी राहत, सकून और सलामती छोड़ के पाकिस्तान के मुस्तकबिल की खातिर हमारे वालिद ने जद्दोजहद की। आगे वो लिखते हैं कि आज इमरान खान को खामोश कर दिए गए हैं, यानी इमरान खान को खामोश कर दिया गया है, अजियत में हैं, कैद में हैं और हमसे मुकम्मल तौर पे जुदा कर दिए गए हैं। जब से हमें शऊर आया है, ना से यहाँ पे मैं पॉज दूंगा, और पॉज इसलिए कि इस एक लफ्ज़ से मुझे जो चीज़ यकीन कराती है कि कासिम का अकाउंट जिब्रान इलियासी चला रहा है या इमरान खान की सोशल मीडिया टीम चला रही है, क्योंकि खान साहब के अकाउंट से अवाम को शऊर आ चुका है। अवाम इस ग़ुलामी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ये बड़े बाशऊर अवाम हैं, ये आज़ादी चाहते हैं। ये खान साहब के एक्स अकाउंट से, ट्विटर अकाउंट से ये शोर वाली ट्वीटें दर्जनों की गई हैं। अब खान साहब के बेटे के अकाउंट से भी वो शऊर वाली बात की जा रही है। क्या लिखा गया है कि उन्होंने मुझे और मेरे भाई को सिखाया। किसने सिखाया? इमरान खान ने सिखाया कि करप्ट हुकूमत कितनी तबाहकुन हो सकती है। आज उन्हें इस करप्ट हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करने पे इसी जुर्म का इल्ज़ाम दिया जाना एक सफाक और नाकाबिले बर्दाश्त सितम ज़रीफ़ी है। अब कासिम ने ये जो ट्वीट किया ना नाज़रीन, अब कासिम को कौन जाके बताए, कासिम को कौन जाके समझाए? खान साहब की पुरानी वीडियोस कौन दिखाएगा जिसमें खान साहब ये कहते थे कि मैं शेख रशीद को अपने पास चपड़ासी नहीं रखूं, बाबर अवान को भी अपनी पार्टी में नहीं लूँगा। लेकिन चलें, शेख रशीद और बाबर अवान को एक लम्हे के लिए साइड पे रखते हैं, हमारा मौजू नहीं है। मलिक रियाज के बारे में इमरान खान साहब टीवी टॉक शो में बैठ के कहा करते थे कि मलिक रियाज सियासतदानों को ख़रीदता है, मलिक रियाज करप्ट है, सियासतदानों को ख़रीदता है, सियासी पार्टियों को ख़रीदता है। तो कोई जाके कासिम खान को इमरान खान साहब का ये वीडियो स्टेटमेंट दिखाए और फिर कासिम खान को बताए कि उसी मलिक रियाज को, जिसको इमरान खान ठेकेदार कहते थे कि वो पैसे से लोगों को ख़रीद लेता है, उसी ठेकेदार मलिक रियाज ने इमरान खान को भी ख़रीद लिया था। कासिम को मालूम होगा कि मलिक रियाज का 190 मिलियन पाउंड का स्कैंडल एनसीए में क्या था। कासिम को समझाए कोई जाके कि वो पैसा जो बरतानिया में पकड़ा गया था, अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए थे। मलिक रियाज वजाहत नहीं दे पा रहे थे उस पैसे की बरतानिया के हुकाम को, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान, इमरान खान की हुकूमत बतौर वज़ीर आज़म, उनके एसेट रिकवरी यूनिट के सरबराह बरतानिया जाते हैं और वो पैसा हुकूमत पाकिस्तान को बरतानिया की तरफ से, एनसीए की जानिब से दिया जाता है कि आपके पब्लिक का पैसा है। इमरान खान के अकाउंट से, एसेट रिकवरी के अकाउंट से, और जो समरी तैयार होती है उसमें यही लिखा जाता है कि ये पैसा पाकिस्तान के अवाम को मिलेगा, पब्लिक एक्सचेकर में आएगा, लेकिन पैसा वापस ला के मलिक रियाज की गोद में रख दिया गया। 458 कनाल ज़मीन ले ली गई, 28 करोड़ मलिक रियाज से लिए गए अलकादर यूनिवर्सिटी बनाने के लिए। ये बात कोई कासिम को समझाए, कोई बताए। रिचर्ड ग्रेनेडल के साथ वो मुलाकात कर रहा है,
تو بتائیں نا کہ یہ جو آپ جدوجہد کی بات کر رہے ہیں، جس کرپٹ نظام کے حوالے سے آپ کو اپنے والد نے بتایا تھا، اس کرپٹ نظام میں عمران خان خود فائدے اٹھا رہا تھا بطور وزیر اعظم۔ اچھا، اس پوسٹ میں ایک اور بات بھی لکھی جو ہمارا اصل موضوع ہے آج کے پروگرام کا۔ کیا لکھا ہے جی؟ عمران خان صاحب کی تصویر لگا کے قاسم نے، کہ عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے، کیا کہنا ہے عمران خان کا؟ آئی ہیو بین ٹرینڈ ٹو فائٹ، مجھے لڑائی کے لیے، جدوجہد کے لیے ٹرین کیا گیا، اینڈ ٹل مائی لاسٹ بریتھ، یعنی آخری سانس تک آپ نے لڑنا ہے، فائٹ کرنی ہے، سرنڈر نہیں کرنا۔ عمران خان کہتے ہیں آئی ول ناٹ گیو اپ، میں گیو اپ نہیں کروں گا۔ اے مشن ہیز نو ٹائم فریم، ہمارے مشن کا کوئی ٹائم فریم نہیں ہے۔ لیکن خان صاحب کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ گیو اپ نہیں کریں گے۔ تو خان صاحب نے آرمی چیف کے ساتھ بھی رابطہ کیا، خان صاحب نے شہباز شریف کے ساتھ بھی رابطہ کیا، اور خان صاحب نے جو پیغام بھجوایا، خان صاحب نے گیو اپ کر دیا ہے۔ خان صاحب گیو اپ کر چکے ہیں، ایک نہیں 2 مرتبہ کر چکے ہیں۔ یہ جو اب بات کی جا رہی ہے کہ خان صاحب گیو اپ نہیں کریں گے، اور قاسم کے اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ کروایا گیا، قاسم کے اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ کیا گیا، کروایا نہیں گیا، یہ سارا مومنٹم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ ڈٹ کے کھڑا ہے عمران خان۔ خان صاحب کوئی ڈٹ کے نہیں کھڑا، خان صاحب کو راستہ نہیں مل رہا، خان صاحب کی بات نہیں بن پا رہی، خان صاحب کو سگنل نہیں مل رہا۔ تو خان صاحب کی طرف سے، یا خان صاحب کے چاہنے والوں یا فیملی والوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ وہ بڑے پرعزم ہیں، وہ ڈٹ کے کھڑا ہے۔ ڈٹ کے تو شہباز شریف اور آرمی چیف کھڑے ہیں۔ خان صاحب کو تو آج اگر راستہ مل جائے، ونڈو مل جائے، خان صاحب کو ڈیل مل جائے، تو خان صاحب ہر چیز گیو اپ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ خان صاحب نے کیا گیو اپ، میں آپ کو ابھی اس کی ڈیٹیل بتاتا ہوں، لیکن یہ جو خان صاحب نے بات کی، یا ان سے جو منسوب بات کی گئی کہ مجھے ٹرین کیا گیا ہے کہ گیو اپ نہیں کرنا، آخری سانس تک لڑنا ہے، یہ کون سکھاتا ہے؟ یہ ٹریننگ کون کرتا ہے؟ آپ کے والدین کرتے ہوں گے، آپ کے استاد نے کی ہوگی، آپ کے کوچ نے کی ہوگی، لیکن خان صاحب نے جو گیو اپ کیا، خان صاحب نے اس بندے کو جس نے آپ کو یہ ٹریننگ دی کہ گیو اپ نہیں کرنا، آخری سانس تک لڑنا ہے، اس کا نام خان صاحب نے بدنام کر دیا۔ کیسے گیو اپ کیا گیا؟ اب میں 2 مثالیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ جب خان صاحب کے خلاف، وہ وزیر اعظم پاکستان تھے، عدم اعتماد کی تحریک لائی گئی، تو خان صاحب نے پرویز خٹک کے ذریعے، فواد چودھری، اسد عمر کے ذریعے، یعنی اپنے کابینہ کے ارکان کے ذریعے جنرل باجوہ کو پیغام بھجوایا کہ یہ جو عدم اعتماد کی تحریک میرے خلاف شہباز شریف اور پی ڈی ایم کی قیادت لے کے آئی ہے، ان سے جا کے ملیں اور ان سے یہ کہیں کہ اگر یہ اپنی عدم اعتماد کی تحریک واپس لے لیتے میرے خلاف، اس پر یہ ووٹنگ نہیں کرواتے ہیں قومی اسمبلی کے ایوان میں، تو میں گارنٹی دیتا ہوں۔ خان صاحب نے 3 لوگوں کو بھجوایا کہ ہم یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ عمران خان صاحب عدم اعتماد کی تحریک واپس لینے پہ قومی اسمبلی سے ریزائن کر جائیں گے، قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیں گے، یعنی اسمبلی تحلیل کر کے نئے الیکشن کا اعلان کر دیں گے۔ اب یہ خان صاحب نے آفر کیوں کیا تھا؟ خان صاحب عدم اعتماد کی تحریک کو فیس نہیں کرنا چاہ رہے تھے، عدم اعتماد کی تحریک پر آخری دم تک، آخری سانس تک لڑنا نہیں چاہ رہے تھے، کیونکہ خان صاحب کو اپنی ناکامی، اپنی شرمندگی، اپنی شکست، اپنی ڈیفیٹ نظر آ رہی تھی۔ تو خان صاحب نے گیو اپ کر کے اپنی کابینہ کے ارکان کے ذریعے پہلے جنرل باجوہ، اور جنرل باجوہ کو پھر بھجوایا عمران خان صاحب نے کابینہ کے پاس، بلکہ خان صاحب نے نہ صرف کابینہ کے لوگوں کو جنرل باجوہ کے پاس بھیجا، بلکہ اپنے پاس وزیر اعظم ہاؤس بھی بلایا تھا، اور پھر اسی آرمی چیف کو، جنرل قمر جاوید باجوہ کو، پی ڈی ایم کی قیادت شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو زرداری، آصف زرداری کے پاس بھیجا کہ خدا دا واسطہ جی میرے خلاف عدم اعتمادی تحریک واپس لے لو، میں اسمبلی تحلیل کر کے نواں الیکشن کرا دیاں گا، مینو ذلیل نہ کرو، مینو کھجل نہ کرو۔ یہ میں نے پنجابی میں کیوں بات کی ہے، اس کی ایک وجہ ہے۔ وہ پنجابی میں بلاگ کرنے والا درجہ چہارم کا جو تحریک انصاف کا لیڈر ہے نا، شہباز گل، اس سے متعلق بھی ایک خبر میں کسی ویڈیو لاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ اس کو جوتے کیسے پڑے، اس کی عقل پہ پردہ کیسے پڑا ہے، اس کو کیسے مینٹل ہاسپٹل میں داخل کروانا چاہیے، وہ ذہنی طور پہ کیسے بیمار ہو چکا ہے۔
اب خان صاحب نے آفر کی سرنڈر کرنے کی، آگے سے ڈٹ گئی پی ڈی ایم، شہباز شریف ڈٹ گیا، زرداری ڈٹ گیا، اور اس سے بڑھ کے خالد مکسی باپ پارٹی کا سربراہ ڈٹ گیا، مولانا فضل الرحمان ڈٹ گیا، بلاول بھٹو زرداری ڈٹ گیا۔ پھر خان صاحب نے اس عدم اعتماد کی تحریک سے بچنے کا کیا راستہ نکالا تھا کہ اپوزیشن تو نہیں مان رہی، پھر خان صاحب نے قاسم سوری کے ذریعے غیر آئینی غیر قانونی وہ رولنگ دلوا کے صدر کو فوری طور پہ ایڈوائز کر دیا، عدم اعتماد کی تحریک پہلے قاسم سوری سے مسترد کرا دی کہ فوری طور پہ اسمبلی تحلیل کرو، نئے الیکشن کی طرف جاتے ہیں۔ عدم اعتماد کی تحریک کو مسترد کرنے کا مقصد عمران خان صاحب کا صرف یہ تھا کہ وہاں پہ خان صاحب آخری دم تک، آخری سانس تک لڑنا نہیں چاہ رہے تھے۔ غیر آئینی طریقے سے رولنگ دے کے عدم اعتماد کی تحریک کو مسترد کر دیا گیا۔ دم خم تھا، ٹریننگ والدہ نے دی تھی، والد نے دی تھی، جس نے دی تھی، پھر اس ٹریننگ پہ کھڑتے، مقابلہ کرتے، ڈٹ کے کھڑے ہوتے، لیکن خان صاحب بھاگ گئے، پیٹھ دکھا کے بھاگ گئے۔ جس پچ پہ میچ کھیلا جا رہا تھا اس پچ کو اکھاڑ کے بھاگ گئے۔ اور یہ دوسری مثال بھی میں آپ کو دے دیتا ہوں۔ خان صاحب نے وزارت عظمیٰ کی کرسی سے اترنے کے بعد جنرل باجوہ کے خلاف کیا باتیں نہیں کی کہ تو میر جعفر ہے، تو میر صادق ہے، تو جانور ہے، تو غدار ہے۔ یہ کہا نا سپر کنگ ہے تو، میں تو بے بس تھا، میں تو پپٹ تھا، میں تو پتلا تھا، سارا اختیار تو جنرل باجوہ کے پاس تھا۔ پورا کیس خان صاحب نے جنرل باجوہ کے خلاف بنایا کہ نہیں بنایا میں غلط تو نہیں کہہ رہا، حقائق بیان کر رہا ہوں۔ اور پھر خان صاحب نے اسی جنرل باجوہ کے سامنے یہ سرنڈر کیا کہ آپ ریٹائر نہ ہوں، آپ ایکسٹینشن لیں، 6-7 ماہ 8 ماہ کی ایکسٹینشن لیں۔ اس سے پہلے تاحیات ایکسٹینشن کی آفر کی گئی۔ تو جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کا کیا مقصد تھا؟ اپنے موقع سے پیچھے ہٹ کے، جس کو میر جعفر کہا، میر صادق کہا، غدار کہا، جانور کہا، کہ کہیں عاصم منیر نہ آ جائے، کہیں عاصم منیر کو آرمی چیف نہ بنا دیا جائے۔ یہاں پر بھی اپنے نریٹو پہ انہوں نے گیو اپ کیا، سرنڈر کیا۔ تو خان صاحب کو جب موقع ملے گا، ابھی خان صاحب کا راستہ نہیں بن رہا، خان صاحب کی بات نہیں بن رہی، تو خان صاحب یہ جو مزاحمت والا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں، یہ صرف احتجاجی تحریک کو مومنٹم بخشنے کے لیے، مومنٹم میں لانے کے لیے۔ خان صاحب کو جب کوئی روشنی نظر آئی، کوئی رابطہ ہوا، خان صاحب اسی وقت سرنڈر کر دیں گے۔ خان صاحب کی ایسی کوئی ٹریننگ نہیں گیو اپ نہ کرنے والی۔ اجازت چاہتے ناظرین، اللہ حافظ۔